अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम इशफाक अहमद अब्बासी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जानिए विद इशफाक अब्बासी। आज मेरे दोस्तों मैं आपके साथ एक ऐसी कहानी शेयर करूंगा जो कि हमारे मुल्की हालात पर इस वक्त बेआईने ही पूरी उतरती है। कहानी का अनुमान है कि फांसी लटका हुआ कुत्ता। ये अब इस कुत्ते को आपने ज़हन में रखना है और अब हम यहाँ से आगे चलेंगे। कहते हैं कि एक बादशाह सैर व सियाहत के लिए निकला, तो जाते जाते कहीं दूर निकल गया। तो देखा कि एक जब वो बहुत दूर निकल गया तो देखा एक घर है जिसका मालिक काफ़ी सखी तबीयत का है, बड़ा अच्छे अखलाक का मालिक है। और इसने बादशाह की बड़ी मेहमान नवाजी और बड़ी कदर की। और बादशाह की नज़र जब उससे उससे गपशप करते हुए एकदम एक जगह गई, तो वहाँ पर एक फांसी पर लटका हुआ कुत्ता नजर आया उसको। तो उसने घर के मालिक से पूछा कि इसका सबब पूछा कि ये तुमने क्यों किया है। तो मालिक ने उसको बताने से इनकार कर दिया। हालांकि बादशाह ने इसको अपना तारफ़ भी करवाया कि मैं बादशाह हूँ, और लेकिन उसने नहीं बताया। दूसरे दिन उसने अपना कासिद भेजा और फांसी पर लटके हुए कुत्ते का सबब पूछा, मगर वो शख्स फिर भी इनकार कर गया और नहीं बताया उसने। बादशाह को इस पर ज़रा गुस्सा आया, तो इसने अपने दरोगा, जो पुलिस कह लें आप, कि भेजा कि इस शख्स को गिरफ्तार करके लेकर आओ। दरोगा ने हुक्म की तामील की और इसको दरबार में गिरफ्तार करके पेश किया। बादशाह ने फिर वही सवाल किया कि फांसी पर लटके कुत्ते का मुझे सबब बताओ। तो मगर उसने फिर इनकार कर दिया। तो अब बादशाह ने सोचा कि इसको थोड़ा सा लालच दे के इससे पूछते हैं, इसका सबब पूछते हैं। तो उसने इस शख्स से अपना शर्त लगाई कि क्या तुम्हें ऐसी मैं चीज़ पेश करूं जिस पे तुम मुझे ये इस राज से मुझे पर्दा उठाओगे। उसने कहा कि अगर आप मुझे कुछ अर्सा के लिए ये बादशाही दे दें तो फिर मैं आपको इसका राज बता सकता हूँ। बादशाह ने उसको गुस्से का इजहार किया और उसने कहा ये नहीं हो सकता। लेकिन उसके अंदर जो तजस्सुस था वो बढ़ता चला गया। आखिर बादशाह को उसकी वो बात भी माननी पड़ी और उसने अपने सुकून को बर्बाद होते हुए जब देखा तो उसने कहा कि ठीक है, मुझे मैं तुम्हें इसकी अपना कुछ अर्से तक इसकी बादशाही देता हूँ। तो जब बादशाह ने उसको अपनी बादशाही दी, तो उस शख्स ने जो सबसे पहला काम तख्त पर बैठ के किया कि तमाम वज़ारा को जेल में डाल दिया, तमाम ब्यूरोक्रेट्स को, तमाम सियासतदान और जजेस और एस्टेब्लिशमेंट को जेल में बंद कर दिया और साथ वाले तमाम मुल्कों से लेन देन बंद कर दिया। और इसका नतीजा ये निकला कि जब उसकी मुद्दत पूरी हुई और पुराने बादशाह को दोबारा बादशाही सौंपी तो मुल्क में अमन व अमान था और ख़जाना भी भरा हुआ था। तो इसने फांसी पर लटके हुए कुत्ते का सबब बादशाह को बताया कि जनाब आला मैं एक अजरी हूँ। अजरी कहते हैं जो भेड़ बकरियों का रेवड़ चलाता है, और ये कुत्ता इनकी हिफाजत के लिए था। मगर मेरे रेवड़ से रोज़ाना एक बकरी गायब होती चली गई। तो जब मैंने सबब मालूम किया तो पता चला कि ये कुत्ता ही है जिसको मैंने हिफाजत के लिए रखा हुआ था। ये हिफाजत करने के बजाय मेरी बकरियों को खुद भी खाता था और दूसरे कुत्तों को भी खिलाता था। तो मैंने इसको बतौर सज़ा और इबरत के फांसी पर लटका दिया। और मेरे कुत्ते की तरह यही तुम्हारे वज़रा और बाकी लोग खुद भी ख़जाना लूट से रहे थे तुम्हारा, और दूसरों को भी लुटा रहे थे, जिनको मैंने बतौर सज़ा जेल में बंद कर दिया है। और जब से इनको जेल में बंद किया है, मुल्की ख़जाना फिर भर गया है और आपका मुल्क खुशहाल हो गया है। अब आते हैं असल मुद्दे की तरफ, और वो ये है कि चाहे वो 8 फरवरी का इलेक्शन हो या 21 अप्रैल का ज़मनी इलेक्शन हो, आप नौजवानों ने जिस जवानमर्दी के साथ और जिस बहादुरी के साथ इन दोनों इलेक्शंस में अपनी पार्टिसिपेशन दी है, इन महंगाई और मुश्किल हालात के बावजूद आपने खुलकर जो सपोर्ट अपने लीडर कैदी नंबर 804 की है, वो तारीख का एक हिस्सा है। और इसी वजह से शायद अशरफ शरीफ शहीद ने ये जुमला कहा था कि मैं पाकिस्तान का शहरी हूँ, पाकिस्तान का मालिक हूँ। मैं अहद करता हूँ कि मैं हर उस शख्स
یا ادارہ خواہ اندرونی یا بیرونی جو اس ملک کے خلاف کام کرے گا یا اس کے قانون کو توڑے گا، اس کے خلاف اپنی پوری قوت استعمال کروں گا، کیونکہ میں پاکستان کا شہری، اس کا مالک اور اس کی بقا کا حتمی ضامن ہوں۔ اور آپ نے ارشد شریف شہید کے ان الفاظ کو واقعی عملی جامہ پہنایا ہے۔ دوسرا بات یہ آتی ہے کہ مسئلہ ہار جیت کا نہیں ہے۔ کئی میرے ساتھی، کئی نوجوان شاید اپنا ان دھاندلیوں کی وجہ سے وہ مایوس ہو گئے ہیں۔ مایوس نہیں ہونا، یہی تو چاہتے ہیں وہ۔ اصل بات یہ ہے کہ مسئلہ یہ نہیں کہ آپ ہارا کون ہے اور جیتا کون ہے، بلکہ مسئلہ یہ ہے کہ ہار مانی کس نے ہے۔ اصل جو جنگ ہے وہ یہیں پر ہے کہ مافیا جس سے ہمارا واسطہ پڑا ہے، وہ مافیا آپ کو اتنا مایوس کر دینا چاہتا ہے کہ آپ اس سیاست کے بازار سے بالکل اپنے آپ کو کنارہ کش کر لیں۔ حالانکہ آپ کو ان کو اندازہ ہو گیا، اس مافیا کو اندازہ ہو گیا کہ آپ اس ملک کے 40% سے زیادہ آپ کی نمائندگی ہے، اس وجہ سے وہ گھبرایا ہوا ہے۔ اور اگر آپ نے اپنے عزم کو برقرار رکھا اور اسی طرح ووٹ پر اپنی مور ثبت کرتے رہے تو وہ دن دور نہیں جب ہم اس ترقی کے روڈ پر انشاءاللہ العزیز بڑی تیز رفتاری کے ساتھ اپنی منزل کو پہنچیں گے۔ اور کیونکہ تاریخ لکھی جا رہی ہے اور کوئی تاریخ میں ہارے گا اور کوئی میدان میں ہارے گا، مگر ہارے گا وہی جو ہار مان لے گا۔ جیت صرف ایک ہی صورت میں حاصل ہو سکتی ہے کہ جب تعداد کو نہیں بلکہ عزم کو ہتھیار بنایا جائے، اور آپ کا عزم جو ہے وہی ان کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اس لیے وہ ابھی تک اپنے ارادوں میں کامیاب نہیں ہو سکے، کیونکہ آپ کا عزم، آپ کا ارادہ ان کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اور ہر وہ شخص جس کی سوچ بڑی ہوگی وہی فتح کے راستے پر چلے گا۔ آپ کا خواب چاہے جتنا بھی بڑا ہوگا، کامیابی بھی اسی تعداد میں زیادہ ہوگی۔ مجھے جو ایک فکر کھائی جا رہی ہے کہ ہمارے ملک کی سالمیت اس وقت خطرے میں ہے۔ آپ ذرا تصور کریں کہ اتنا زیادہ ظلم کیا گیا ہے ان 2-2.5 سالوں میں کہ آخر پاکستان کے ساتھ کوئی تو بڑی گیم کھیلی جا رہی ہے۔ لاسٹ ٹائم جو پاکستان کے ساتھ ہوا تھا، آدھا پاکستان ٹوٹ گیا تھا، کیا وہ سازش نہیں تھی؟ تو آج اتنا کچھ کیا جا رہا ہے۔ تصور کریں کہ اس سے بھی بڑا کوئی کھلواڑ کرنے جا رہے ہیں ہمارے دوست، جو ہم شاید سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اس لیے میرے دوستوں، میرے نوجوانوں، اپنے آپ کو آپ تیار کریں، اور آپ نے قانون کو ہاتھ نہیں لینا، لیکن آپ نے اپنے حق کا دفاع ضرور کرنا ہے۔ اور آپ کے حق کے لیے جو اس وقت سب سے بڑی آواز جس شخص نے اٹھائی ہے وہ قیدی نمبر 804 ہے، جس نے اپنی زندگی تو گزار لی ہے، لیکن اب وہ اپنی قوم اور اپنے بچوں، آنے والے مستقبل کے جو بچے ہیں، جو معمار ہیں، ان کے لیے وہ یہ اپنا قید تنہائی کاٹ رہا ہے۔ اور گزشتہ 6 مہینوں سے وہ قید میں ہے، لیکن اس نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ مجھے اس قید سے باہر نکالیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس حقیقی آزادی کے لیے مجھے قربانی دینی پڑے گی، اور اس نے فرنٹ پہ آ کے اپنے آپ کو پیش کیا ہے۔ اس نے یہ نہیں دوسرے لیڈرز کی طرح کہا کہ تم جاؤ اور میں پیچھے تمہارے کھڑا ہوں، یہ نہیں کہا۔ اب یہ اندازہ کریں کہ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کو سیاست نہیں آتی، عمران خان سیاستدان نہیں ہے۔ اور بھائی میں بھی کہتا ہوں کہ عمران خان سیاستدان نہیں ہے۔ عمران خان ایک لیڈر ہے، ایک اسٹیٹس مین ہے۔ اس نے سیاست کرنی ہوتی تو وہ اگلے 5 سال کا سوچتا، لیکن وہ لیڈر جو ہوتا ہے وہ 5 سال کا نہیں، وہ اگلی نسل کا سوچتا ہے۔ اور اس نے اپنی اگلی ایک نسل کا نہیں، اگلی کئی نسلوں کا سوچا ہے کہ ان کو آزادی کی نعمت دے کے چلے جائیں، ان کو غلامی کی ان زنجیروں سے نکال کر آزادی کی نعمت دے کے چلا جائے۔ اس نے تو اپنی زندگی گزار لی ہے۔ اب یہ ہم پہ ہے کہ ہم اپنا جو اس کی سوچ ہے، جو اس نے ہمیں شعور دیا ہے اس قوم کو، اس شعور کو ہم کتنا آگے لے کے چلتے ہیں۔ اپنی اس ویڈیو کا میں اختتام اس ایک نظم پر کرنا چاہتا ہوں جو کہ میرے ایک دوست نے مجھے بھیجی ہے، اور واقعی یہ نظم سننے کے قابل ہے۔ اور میں آپ سے بھی گزارش کروں گا اس نظم کو ضرور سنیے گا، اور پھر کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو نظم کچھ اس طرح ہے، اس کے چند اشعار ہیں مجھے بڑے اچھے لگے ہیں کہ جو تم کو اچھا لگے وہ ہم کہیں گے یہ طے نہیں تھا، تمہاری غلامی میں ہم جئیں گے یہ طے نہیں تھا، وطن کی قسمت بنا رہے ہیں میرے محافظ، وطن کی قسمت وہ طے کریں گے یہ طے نہیں تھا،
है काम जिसका वही करेगा, ये तय हुआ था। कहोगे तुम जो हम करेंगे, ये तय नहीं था। ये ऐशो इशरत जो है तुम्हारी रहे सलामत, ये हमारे मगर बुझेंगे, ये तय नहीं था। जहाँ पे तुम हो मकी वहीं पर सब सहूलतें हैं, सदा ही हम महरूम रहेंगे, ये तय नहीं था। वो सब मसाइल जो हल तलब थे वो हल तलब हैं, सभी मसाइल यूं ही रहेंगे, ये तय नहीं था। जो लुट लुटाकर मुसीबतों से वतन को आए, वतन में आकर वो फिर लुटेंगे, ये तय नहीं था। अगर हो बस में हर एक खाइन को मैं उड़ा दूं, मेरे वतन में यही बचेंगे, ये तय नहीं था। गो चोर डाकू सदा मुअज़्ज़ज़ रहे हैं, लेकिन वतन में वो हाकिम बनेंगे, ये तय नहीं था। मेरे हो बस में तो मुनसिफों को मैं कैद कर दूं, वो शहर इंसाफ में बिकेंगे, ये तय नहीं था। अदब करोगे अदब करेंगे, ये बात सुन लो, हमेशा हम ही अदब करेंगे, ये तय नहीं था। ये नज़म थी जो मैं आपके सामने रखना चाहता था। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।